स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स। 20 डेज शॉर्ट पैकेज सिर्फ 6,85,000 रुपए में, 35 डेज लॉन्ग पैकेज सिर्फ 7,50,000 रुपए में। हेल्थ केयर के कोर्सेज भी कर सकते हैं, भले ही आपका बैकग्राउंड आर्ट्स और कॉमर्स का है। ऑन डॉक्टर कोर्सेज। अस्सलाम वालेकुम, आदाब, मैं हूं अब्दुल खादर। आइए 14 मई की देखते हैं स्पीड न्यूज़। हज की तैयारियों और दुनिया भर से आज़मीन की आमद के दौरान काबतुल्लाह शरीफ के ग़िलाफ़ का कुछ हिस्सा 3 मीटर तक उठा दिया गया, 2.5 मीटर बुलंदी तक एहराम से ढांप दिया गया। फ़लस्तीन के खान यूनिस में इसराइल का फ़िज़ाई हमला। साबिक़ हमास चीफ शहीद याह्या सिनवार के भाई मोहम्मद सिनवार की शहादत का किया दावा, हमास ने नहीं की तस्दीक। गज़ा फ़लस्तीनियों का है, इसराइल का नहीं। साबिक़ इसराइली पीएम यहूद एलमार्ट का बयान। नेतन्याहू को शर्मिंदगी का सामना, आलमी बरादरी से की अपील। गज़ा से मुकम्मल इनक़ले के लिए इसराइल पर डाले दबाव। इसराइली पीएम नेतन्याहू को आलमी सतह पर ज़लालत का सामना। हमास की क़ैद से रिहा अमेरिकी यरगमाली ने इसराइली पीएम से मिलने से कर दिया इनकार, मुलाकात का किया बाइकॉट। सऊदी अरब पहुंचे अमेरिकी सदर ट्रंप ने सऊदी वली अहद शहजादे मोहम्मद बिन सलमान से की मुलाकात। 4 सालों में अमेरिका के साथ $600 अरब की सरमायाकारी का सऊदी हुकाम का हदफ। अमेरिकी सदर ट्रंप ने सऊदी अरब को करार दिया अजीम मुल्क। रियाज में सऊदी अमेरिका सरमायाकारी फोरम से खिताब के दौरान की मुमलिकत की ज़बरदस्त सताइश। सऊदी अरब में मौजूद अमेरिकी सदर ने मुल्क शाम पर आयद तमाम पाबंदियां हटाने का कर दिया ऐलान। वहीं सऊदी अरब में ही शामी सदर अहमद अल शराह से की मुलाकात। मेक्सिको में इंतखाबी परेड के दौरान फायरिंग का वाक़या। वीज़ा क्रूज खातून मेयर उम्मीदवार यसुना लारा का गोली मारकर कत्ल। 20 मिनट तक चलती रही गोलियां, दीगर 3 भी हलाक। डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर हिंदुस्तान व पाकिस्तान के माबैन जंग बंदी में अहम रोल का किया दावा। कहा, हमने तिजारत को तरजीह देने का दोनों मुल्कों को दिया मशवरा। हिंद पाक जंग बंदी में मुसलाहत के ट्रंप के दावे को हिंदुस्तान ने किया मुस्तरद। कहा, बाहमी मसाइल में किसी तीसरे फरीक की मुदाखलत को कबूल नहीं किया गया। अमेरिका की टैरिफ पॉलिसी पर भारत का सख्त इक़दाम। अमेरिकी मसनूआत पर ड्यूटी बढ़ाने की भारत की तैयारी। आलमी तिजारती तंजीम WTO में जवाबी कार्रवाई की तजवीज़। चाइना की एक बार फिर हट धर्मी। भारतीय रियासत अरुणाचल प्रदेश को फिर बताया अपना हिस्सा, नाम भी किया तब्दील। भारत का सख्त एहतिजाज। कहा, अरुणाचल भारत का अटूट अंग। हमने दहशतगर्दी से तमाम ताल्लुकात तोड़ लिए। पीएम मोदी की पाकिस्तान को वार्निंग के बाद पाकिस्तानी डिफेंस मिनिस्टर का बयान। पीएम मोदी के बयानात को बताया इश्तियाल अंगेज। पाकिस्तान ने 23 अप्रैल को गिरफ्तार किए गए BSF के सिपाही को हिंदुस्तान के कर दिया हवाले। पूनम कुमार शाह गलती से सरहद पार कर गया था, अटारी सरहद पर की गई हवालगी। पाकिस्तान को नाको चने चबवाने वाली कर्नल सोफिया कुरैशी से मुतालिक रिमार्क्स पर हंगामा। मध्य प्रदेश के वजीर विजय शाह ने कहा, वो 10 मरतबा भी मुआफ़ी मांगने तैयार। मजहबी दिल आज़ारी की तरदीद। उत्तराखंड के देहरादून में दरगाह हजरत कमाल शाह की मिसमारी पर तौहीन अदालत की अर्जी। वक्फ ज़मीन पर इनदामी कार्रवाई पर सुप्रीम कोर्ट बरहम। मरकज़ व रियासती हुकूमत को जारी की नोटिस। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस संजीव खन्ना हुए रिटायर। अपनी अलविदाई तकरीर में हुए जज्बाती। बिहार गवाही बने मुल्क के 52वें चीफ जस्टिस, होंगे पहले बुद्धिस्ट CJI। बीजेपी लीडर दिलीप घोष के 26 साला सौतेले बेटे सृंजय दास गुप्ता कोलकाता के अपने फ्लैट में पाए गए मुर्दा। IT फिल्म में करते थे मुलाजिमत। दिलीप घोष का सदमे का इजहार। नामबली हज हाउस में चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी के इस्तकबाल की तैयारियां उरूज पर। 16 मई को रेवंत रेड्डी आज़मीन के काफिले को करेंगे विदा। आलमी मुकाबला हुस्न मिस वर्ल्ड की रौनकें। तारीखी दौरा चारमीनार पर हेरिटेज वॉक के बाद हसीनाओं का चौमहला पैलेस में पुरतकल्लुफ डिनर। CM रेवंत रेड्डी की भी शिरकत। खूबसूरती के नाम पर जुल्म। सड़क किनारे रोजी कमाने वालों की आहें। मिस वर्ल्ड हसीनाओं की वरंगल आमद से कबल रोड पर मौजूद
انروچمنٹس برخاست KTR کی برہمی، کہا مس ورلڈ کے نام پر غریبوں کے مکانات کیے جا رہے مسمار۔ سابق ریاستی وزیر ٹی ہریش راؤ نے BRS سے علیحدگی کی تردید کی، کہا BRS اور KCR کے ساتھ ہمیشہ ہوں، مخالفین پر غلط فہمیاں پیدا کرنے کا الزام۔ تلنگانہ میں RTI کمیشن کے نئے کمشنرز نے عہدے کا سنبھال لیا حلف، CM ریونت ریڈی کی تقریب میں شرکت، پیش کی مبارکباد۔ فخر ملت عبد الواحد اویسی کی 50ویں برسی، بیرسٹر اسد الدین اویسی، اکبر الدین اویسی و برہان الدین اویسی نے مزار پر پیش کی چادر گل۔ حیدرآباد میں سونے کی قیمت میں معمولی کمی، 24 کیرٹ 95,900 روپے فی تولہ، 22 کیرٹ 88,000 روپے فی تولہ ریکارڈ، جبکہ پیور چاندی 990 روپے فی 10 گرام درج۔ یہ تھی اب تک کی 25 اہم خبریں۔ BBN چینل کو سبسکرائب، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ آپ کا اپنا بھروسے مند ٹریولز 10 سال سے حج عمرہ کی خدمات دیتے آ رہا ہے۔ بھروسہ آپ کا، خدمت ہماری۔ سال 2025 میں حج کا ارادہ رکھنے والوں کے لیے خوشخبری، اب حج کریں ایک دم مناسب رقم میں۔ 20 ڈیز شارٹ پیکج صرف 6,85,000 روپے میں، 35 ڈیز لانگ پیکج صرف 7,50,000 روپے میں۔ حرم شریف کے بالکل قریب آرام دہ قیام، مینا، مزدلفہ، عرفات میں بہترین خدمات، 3 ٹائم حیدرآبادی ہائیجینک فوڈ، لگژری AC بس ٹرانسپورٹ، عالم دین کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم احرام فری، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، شولڈر بیگ ہینڈ بیگ فری، ڈائریکٹ فلائٹ، حیدرآباد سے حیدرآباد تک بزرگ حضرات کے لیے پرسنل خدمت گزار کی سہولت بھی رہے گی۔ شعبان رمضان میں عمرہ کے خصوصی ڈسکاؤنٹ پیکیجز بھی دستیاب ہے۔ امام اور حافظ قرآن، اسکول کالج اسٹوڈنٹس، ٹیچرز، پروفیسرز، ڈاکٹرز کے لیے خصوصی ڈسکاؤنٹ رہے گا۔ اس کے علاوہ UK، یورپ، آسٹریلیا، USA کے اسٹوڈنٹس اور B1 B2 ویزا کی سروس سکسیس گارنٹی کے ساتھ رہے گی۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، سبحان کالونی، بلہ گڑا، بسائڈ مارول پیلیس، حیدرآباد۔ ہیلو، جنرلی ہم کون سے ایسے کامن کورسز کرتے ہیں آفٹر 12th؟ بیچلر آف آرٹس یا بیچلر آف کامرس، BSc بایولوجی، جیسے ہی میرا اسٹریم ہے۔ پر اگر میں آپ کو کہوں کہ آپ ہیلتھ کیئر کے کورسز بھی کر سکتے ہیں 12th کے بعد، بھلے ہی آپ کا بیک گراؤنڈ آرٹس اور کامرس کا ہے۔ اور یہ میں کیوں کہہ رہا ہوں؟ کیونکہ 100% جاب سیکیورٹی ہے ہیلتھ کیئر میں۔ اور ایسا کیوں ہے؟ کیونکہ ہیلتھ کیئر انڈسٹری میں ہائی ڈیمانڈ ہے نرسز، پیرامیڈکس، ٹیکنیشینز کی، ہاسپٹلز، کلینکس، ڈائگنوسٹکس، یہ سب جگہ کلک کیجئے لنک پہ، آپ ایکسپلور کر سکتے ہیں وہ سارے آفٹر 12th ہیلتھ کیئر کورسز اور کالج انفارمیشن اکراس انڈیا آن ڈاکٹر کورسز۔ آپ سرچ کر سکتے ہیں، فلٹر کر سکتے ہیں، اور ایک ساتھ کافی سارے کالجز میں ایڈمیشن انکوائریز بھیج سکتے ہیں۔ پھر وہ کالجز آپ کو کانٹیکٹ کریں گے ایڈمیشن پروسیس کے لیے۔